1949 में जब पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना वजूद में आया तो मुल्क में काबिल ज़िक्र डैम्स या जिन्हें बड़ा डैम कहा जा सकता है उनकी तादाद सिर्फ 22 थी। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि 2011 में यानी मॉडर्न चाइना के वजूद में आने के 62 बरस बाद दुनिया भर में मौजूद 50,000 बड़े डैम्स में से तकरीबन निस्फ सिर्फ चीन ही में मौजूद थे। चीन ने किस कदर तेज़ी से ये बड़े डैम्स तामीर किए, इसका अंदाज़ा आप यूँ लगाएं कि ये ऑन एवरेज रोज़ाना का एक डैम बनता है। इंटरनेशनल कमीशन ऑन लार्ज डैम्स के मुताबिक बड़ा डैम एक ऐसा डैम होता है जिसकी बुलंदी कम से कम 15 मीटर हो, या एक ऐसा डैम जिसकी बुलंदी 15 मीटर से चाहे कम हो लेकिन उसकी स्टोरेज कैपेसिटी कम से कम 3 मिलियन क्यूबिक मीटर्स हो, तो ऐसा डैम लार्ज डैम कहलाता है। दोस्तों, ये तो बात थी चीन में मौजूद बड़े डैम्स की, लेकिन अगर छोटे डैम्स भी शामिल कर लिए जाएं तो चीन में तमाम डैम्स की कुल तादाद 98,000 बनती है। 2011 के बाद भी डैम्स की तामीर का यह सिलसिला रुका नहीं, बल्कि चीन ने कई बड़े प्रोजेक्ट्स इसके बाद भी मुकम्मल किए हैं। कुछ अभी भी ज़ेरे तामीर हैं और कुछ अभी प्लानिंग के मरहले में हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक जब बड़े डैम्स की तामीर की हौसला शिकनी कर रहे हैं और दुनिया रीन्यूएबल एनर्जी, विंड और सोलर वगैरह की जानिब गामज़न है, बल्कि यूरोप और अमेरिका में तो पुराने उम्र रसीदा डैम्स को तल्फ करके दरियाओं के असल बहाव के रास्तों को भी बहाल किया जा रहा है, तो चीन ने क्यों इतने ज़्यादा डैम्स तामीर किए हैं और अभी भी मज़ीद किए जा रहा है? हम इस सवाल का जवाब जानेंगे। लेकिन अगर आप पिक सोचो पे पहली बार आए हैं तो हमें सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियोस आपको आइंदा भी मिलती रहें। दोस्तों, चाइना इतनी तेज़ी से और इतनी बड़ी तादाद में डैम्स क्यों तामीर कर रहा है और क्यों करता चला आ रहा है? इसकी पहली और बुनियादी वजह तो जाहिर है बिजली की पैदावार है। ये मुल्क तकरीबन 1 अरब 40 करोड़ से ज़ायद इंसानों का घर है, जो दुनिया की दूसरी बड़ी आबादी है। रोज़ाना की बुनियाद पर तवानाई और बिजली की सबसे ज़्यादा कंजम्पशन दुनिया भर में चीन ही में होती है। इतनी बड़ी आबादी को बिजली फराहम करना किसी भी मुल्क के लिए एक बड़ा चैलेंज है, और ख़ास तौर पर जब वो मुल्क सनती तरक्की की दौड़ में भी सबसे आगे हो। चीन में 2024 में तकरीबन 9,000 टेरावाट आवर्स इलेक्ट्रिसिटी की कंजम्पशन हुई। ये कितना बड़ा नंबर है, इसका अंदाज़ा आप यूँ लगाएं कि दूसरा बड़ा मुल्क जहाँ सबसे ज़्यादा बिजली कंज्यूम हुई वो अमेरिका है, और इसकी टोटल कंजम्पशन चीन की टोटल कंजम्पशन के निस्फ से भी कम इस दौरान थी। ये फ़र्क बताता है कि चीन की तवानाई की ज़रूरतें सिर्फ घरेलू इस्तेमाल तक महदूद नहीं, बल्कि तवानाई का बड़ा हिस्सा चाइनीज़ इंडस्ट्रीज़ इस्तेमाल करती हैं। चीन को दुनिया की फैक्ट्री कहा जाता है, और ये बात हकीकत है कि दुनिया भर में इस्तेमाल होने वाली अशिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा चीन ही में मैन्युफैक्चर होता है। हैवी मशीनरी, स्टील, गाड़ियाँ, मोबाइल फ़ोन्स, कंप्यूटर से लेकर इलेक्ट्रॉनिक्स तक चीन ही ज़्यादातर दुनिया भर की मार्केट्स को सप्लाई करता है। इस वसी सनती नेटवर्क को बरकरार रखने के लिए ज़ाहिर है एनर्जी की ज़रूरत होती है, जो न सिर्फ बड़े पैमाने पर बल्कि हर वक्त दस्तयाब होनी चाहिए और सस्ती भी होनी चाहिए। रिपोर्ट्स के मुताबिक 2024 में चीन की इंडस्ट्री ने मुल्क में कुल पैदा होने वाली बिजली का 59% इस्तेमाल किया। चाइनीज़ इंडस्ट्री की इसी डिमांड को पूरा करने के लिए चीन ने हाइड्रो पावर यानी पानी से बिजली पैदा करने के शोबे पर ख़ास तवज्जो दी है। चीन के एनर्जी मिक्स में चाहे सोलर और विंड पावर का शेयर बड़ा है और अब मज़ीद भी बढ़ रहा है, लेकिन पानी से बिजली पैदा करना एक ऐसा ज़रिया है जिसमें हवा या रोशनी की तरह इन्हिसार गैर यकीनी नहीं होता। मतलब ये कि सोलर एनर्जी का इन्हिसार तो सूरज की रोशनी की दस्तयाबी और विंड एनर्जी का हवा के बहाव पर होता है, लेकिन हाइडल एनर्जी में पानी को रिजर्वायर में जमा करके कंट्रोल्ड अंदाज में टरबाइन से गुजारा जाए तो बड़ी मिकदार में मुस्तकिल और अनइंटरप्टेड बिजली की सप्लाई हासिल की जा सकती है। यही वजह है कि चीन ने मुल्क भर में हज़ारों बड़े और छोटे डैम्स तामीर किए हैं ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा हाइड्रो पावर पैदा कर सके।
چین آج دنیا بھر میں ہائیڈرو پاور کا سب سے بڑا پروڈیوسر ہے۔ اس کے ڈیمز کی مجموعی انسٹالڈ پیداواری صلاحیت 436 گیگا واٹ یا 4,36,000 میگا واٹ بنتی ہے۔ چین کے انرجی مکس میں ہائیڈل پاور کا شیئر تقریباً 13.5% بنتا ہے، جو امریکہ کے مقابلے میں 2 گنا سے بھی زیادہ ہے۔ چین کا تھری گارجز ڈیم دنیا کی سب سے بڑی ہائیڈرو پاور کیپیسٹی کا حامل ڈیم ہے، جو تنہا کئی چھوٹے ممالک کی بجلی کی ڈیمانڈ سے بھی زیادہ بجلی پیدا کرتا ہے۔ اس کی ٹوٹل پاور جنریشن کیپیسٹی 22,500 میگا واٹ ہے۔ یاد رہے کہ اس وقت دنیا میں کوئی بھی دوسرا ڈیم اتنی بڑی کیپیسٹی کا حامل نہیں، بلکہ اس لسٹ میں جو دوسرا بڑا ڈیم ہے وہ بھی چین ہی میں ہے۔ 2022 میں مکمل آپریشنل ہوئے اس بائیہوتان ڈیم کی پاور جنریشن کیپیسٹی 16,000 میگا واٹ ہے۔ اس کے بعد برازیل اور پیراگوئے کے بارڈر پر بنایا گیا ایتائپو ڈیم آتا ہے، جس کی انسٹالڈ پاور جنریشن کیپیسٹی 14,000 میگا واٹ ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں، انسٹالڈ پاور جنریشن کیپیسٹی کے لحاظ سے دنیا بھر کے 10 بڑے ڈیمز میں سے 5 چین ہی میں واقع ہیں۔ یہی بڑے ڈیمز چین کو وہ ان انٹرپٹیڈ اور سستی انرجی فراہم کرتے ہیں جس سے شہروں کی روشنیاں بحال رہتی ہیں اور ملک کی معیشت کا پہیہ چلتا رہتا ہے۔ چائنیز انڈسٹری اور پاپولیشن کی ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے چین کے انرجی شیئر میں کوئلے سے پیدا ہونے والی بجلی کا شیئر آج بھی 58% ہے، لیکن کول سے پیدا ہونے والی الیکٹریسٹی ماحول میں کاربن امیشنز کے اخراج کا باعث بنتی ہے۔ کاربن امیشن اس وقت دنیا میں ایک سنگین مسئلہ ہے، لہٰذا 2060 تک چین کاربن نیوٹرلٹی کے ٹارگٹ کو اچیو کرنا چاہتا ہے۔ اس کے لیے ظاہر ہے چین کو کلین اور رینیویبل یعنی قابل تجدید سورسز پر منتقل ہونا پڑے گا۔ اسی لیے چین نے رینیویبل انرجی میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کی ہے، جس میں ہائیڈرو پاور سر فہرست ہے۔ ونڈ اور سولر پاور کا شیئر بھی اگرچہ تیزی سے چائنا کے انرجی مکس میں بڑھ رہا ہے، لیکن ان میں ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان ذرائع سے حاصل ہونے والی توانائی موسمی حالات پر زیادہ منحصر ہوتی ہے۔ اس کے مقابلے میں ہائیڈرو پاور زیادہ مستقل اور زیادہ قابل اعتماد ذریعہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ چین ابھی بھی نئے ڈیمز بناتا چلا جا رہا ہے۔ بہت سے زیر تعمیر ہیں اور کئی ابھی منصوبہ بندی کے مرحلے میں ہیں۔ حال ہی میں چین نے ٹرانس باؤنڈری ریور برہما پترا پر انڈیا کے بارڈر کے قریب 60,000 میگا واٹ جنریشن کیپیسٹی کے حامل ڈیم کی تعمیر کا آغاز کیا ہے۔ یہ کتنا بڑا ڈیم ہے، اس کا اندازہ یوں لگائیں کہ اس کی ٹوٹل انسٹالڈ کیپیسٹی تھری گارجز ڈیم سے بھی تقریباً 3 گنا زیادہ ہے، اور تھری گارجز ڈیم تو دنیا کے بڑے بڑے ڈیموں سے بھی بڑا ڈیم ہے۔ چین کی بڑھتی ہوئی بجلی کی طلب کی ایک اور بڑی وجہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ڈیٹا سینٹرز ہیں، جو آج کی دنیا میں توانائی کے سب سے بڑے صارف بن چکے ہیں۔ چین اے آئی ٹیکنالوجی میں عالمی سطح پر امریکہ کے ساتھ براہ راست اس وقت مقابلے میں ہے۔ چائنا کی کوشش ہے کہ وہ نہ صرف دنیا کا سب سے بڑا مینوفیکچرنگ ہب رہے، بلکہ ڈیجیٹل اور اے آئی پاور ہاؤس بھی بن جائے۔ جدید اے آئی ماڈلز کی ٹریننگ کے لیے جس پیمانے پر کمپیوٹنگ پاور کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے لیے ایسے ڈیٹا سینٹرز چاہیے جو 24 گھنٹے بلا تعطل چلتے رہیں۔ ایک بڑا ڈیٹا سینٹر ہزاروں گھروں کے برابر بجلی استعمال کرتا ہے۔ جب ایسے ڈیٹا سینٹرز سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہوں تو بجلی کی یہ ڈیمانڈ ہزاروں میگا واٹ تک پہنچ جاتی ہے۔ چین کے بڑے شہروں جیسے کہ شنزن، بیجنگ، شنگھائی اور کوانگزو میں ڈیٹا سینٹرز کی تعداد تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق چین کی 2025 میں اے آئی ڈیٹا سینٹرز کے لیے الیکٹریسٹی کی ڈیمانڈ زیادہ سے زیادہ 200 ٹیرا واٹ آورز تھی، جو 3 گنا بڑھ کر 2030 میں 600 ٹیرا واٹ آورز ہو جائے گی۔ دوستو، عالمی سطح پر بڑے اے آئی پلیئرز بھی یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس مستقبل میں بے پناہ انرجی ڈیمانڈ کرے گی، اور ابھی بھی کر رہی ہے۔ اسی سلسلے میں حال ہی میں اوپن اے آئی نے اپنی ایک رپورٹ میں امریکی حکومت کو کہا کہ اگر امریکہ کو چین کے مقابلے میں اے آئی ٹیکنالوجی کی دوڑ میں آگے رہنا ہے تو اسے ہر سال کم از کم 100 گیگا واٹ یعنی 1 لاکھ میگا واٹ ایڈیشنل بجلی پیدا کرنے
بنانے کی صلاحیت حاصل کرنا ہوگی۔ اوپن اے آئی نے وائٹ ہاؤس کو جمع کروائی گئی 11 صفحات پر مشتمل رپورٹ میں کہا کہ بجلی محض ایک یوٹیلیٹی نہیں بلکہ ایک اسٹریٹجک ایسٹ ہے اور جدید اے آئی انفراسٹرکچر کے لیے انتہائی ناگزیر ہے۔ اسی رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ 2024 میں چائنا نے 429 گیگا واٹ الیکٹریسٹی جنریشن کیپیسٹی اپنی بڑھائی، جبکہ امریکہ نے اپنی الیکٹریسٹی جنریشن کیپیسٹی میں اسی سال صرف 51 گیگا واٹ اضافہ کیا ہے۔ اس فرق کو اوپن آئی نے الیکٹران گیپ قرار دیا ہے، یعنی وہ خلا جو امریکہ کو اے آئی ریس میں پیچھے دھکیل سکتا ہے۔ اوپن اے آئی کا موقف ہے کہ مستقبل کے ڈیٹا سینٹرز بہت زیادہ انرجی لیں گے۔ جس ملک کی انرجی کیپیسٹی زیادہ ہوگی وہی اے آئی میں برتری حاصل کرنے کی پوزیشن میں بھی ہوگا۔ اسی تناظر میں چین کا بڑے ڈیمز کی تعمیر پر زور دینا اس کی مستقبل کی توانائی پالیسی اور اے آئی لیڈرشپ کا واضح اشارہ ہے۔ اس میں آبادی کا دباؤ، انڈسٹری کی ڈیمانڈ، عالمی ماحولیاتی اہداف اور مستقبل کی معاشی ضروریات وغیرہ بھی ظاہر ہے شامل ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ 1949 میں جہاں صرف 22 بڑے ڈیم چین میں تھے، وہیں آج چین کے پاس دنیا کے تقریباً نصف بڑے ڈیم ہیں اور آنے والے وقت میں بھی یہ سلسلہ رکنے والا نہیں۔ دوستو، چین کے اتنی بڑی تعداد میں بڑے بڑے ڈیمز بنانے کی ایک اور اہم وجہ پانی کی سٹوریج، فوڈ سیکیورٹی اور ملک میں پانی کی تقسیم کا شدید عدم توازن بھی ہے۔ چین میں گلوبل پاپولیشن کا 17% تقریباً بستا ہے، یعنی دنیا کا ہر چھٹا باشندہ چین میں رہتا ہے۔ لیکن آپ کو حیرت ہوگی کہ اس کے پاس دنیا کے تازہ پانی، فریش واٹر ریسورسز کا صرف 6.6% حصہ ہے۔ ایک ایسا ملک جس کی آبادی اتنی بڑی ہو اور جو دنیا میں زرعی پیداوار کے لحاظ سے بھی بڑا ملک ہو، اس کے لیے پانی کو اسٹور کرنا، اس کا بہتر انتظام کرنا بھی ایک چیلنج ہے۔ کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی۔ چین میں پانی نہ صرف کم ہے بلکہ اس کی تقسیم بھی انتہائی غیر متوازن ہے، یعنی جہاں ضرورت زیادہ ہے وہاں پانی کم دستیاب ہے اور جہاں ضرورت کچھ کم ہے وہاں زیادہ مقدار میں پانی چین میں موجود ہے۔ چین کی 94% آبادی مشرقی 43% حصے میں رہتی ہے اور اسی خطے میں بڑے پیمانے پر کاشتکاری بھی ہوتی ہے، خاص طور پر شمالی میدانوں میں جہاں بیجنگ، تیانجن، شندونگ جیسے بڑے شہر موجود ہیں۔ اس ریجن میں یلو ریور بہتا ہے جو تاریخی طور پر چین کی تہذیب کی بنیاد تھا، مگر آج یہ خطہ دنیا کے سب سے زیادہ واٹر سٹریس بیسنز میں شمار ہوتا ہے۔ گزشتہ دہائیوں میں ایگریکلچر ڈیمانڈ، صنعتی سرگرمیوں اور بڑھتی ہوئی شہری آبادی کی وجہ سے اس دریا کے پانی میں شدید کمی ہوئی ہے، بلکہ نوبت یہاں تک پہنچ چکی تھی کہ 20ویں صدی کے آخر میں کئی بار ایسا بھی ہوا کہ یلو ریور کا پانی سمندر تک پہنچ ہی نہیں پاتا تھا کیونکہ وہ پہلے ہی ختم ہو جاتا تھا۔ شمالی چین کی یہ صورتحال اس قدر نازک ہے کہ اگر پانی کے ذخائر نہ بنائے جائیں تو نہ صرف صنعت بلکہ خوراک کی فراہمی بھی شدید خطرے سے دوچار ہو جائے گی۔ شمالی خطے کے برعکس چین کا جنوبی ریجن واٹر ریسورسز کے حوالے سے کافی رچ ہے۔ یہاں بلند و بالا پہاڑی سلسلے اور کئی چھوٹے بڑے دریا موجود ہیں۔ جنوبی چین میں یانگزی ریور بیسن دنیا کے پانی کے مالا مال ریجنز میں سے ایک ہے اور چین کے تقریباً 40% فریش واٹر کا ذریعہ بھی یہی علاقہ ہے۔ مزید یہ کہ جنوبی چین بالخصوص تبت میں بین الاقوامی سرحدوں سے گزرنے والے ٹرانسپونڈری ریورز بھی موجود ہیں، جیسے میکونگ اور برہما پترا ریور وغیرہ۔ کیونکہ پانی زیادہ جنوب میں ہے اور آبادی زیادہ شمال میں، لہٰذا چین کو نہ صرف پانی ذخیرہ کرنے کے لیے بلکہ اسے منتقل کرنے کی بھی ضرورت پیش آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چین نے اس ریجن میں بڑے ڈیمز تعمیر کر کے نہ صرف پانی کو محفوظ کیا ہے بلکہ پانی تک رسائی بھی بڑھائی ہے۔ شمالی خطے میں پانی کی سپلائی کے لیے چین نے دنیا کا سب سے بڑا پانی کی منتقلی کا منصوبہ شروع کیا ہے، جسے ساؤتھ نارتھ واٹر ٹرانسفر پروجیکٹ کہا جاتا ہے۔ اس منصوبے کے 3 بڑے روٹس ہیں۔ پہلا ایسٹرن روٹ ہے جس میں طاقتور پمپنگ اسٹیشنز کے ذریعے پانی کو چین کے مشرقی صنعتی اور شہری علاقوں تک پہنچایا جاتا ہے۔ دوسرا سینٹرل روٹ ہے جو سب سے اہم ہے۔ اس کے لیے چین نے دریائے یانگزی کے مامون ہان ریور پر تعمیر کردہ
डेनजियांगू डैम की हाइट को मज़ीद 15 मीटर और इसकी स्टोरेज कैपेसिटी को भी बढ़ाकर शमाल में बीजिंग तक पानी मुंतकिल किया है। तीसरा एक वेस्टर्न रूट भी इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है जो अभी प्लानिंग फेज में है, जो हिमालय के पहाड़ी इलाकों से पानी को शमाल की तरफ मोड़ने के लिए डिज़ाइन किया जा रहा है। ये चूँकि एक बहुत बड़ा मंसूबा है और अलग से एक मुकम्मल वीडियो इस पे हम बनाने की कोशिश करेंगे। अगर आप इस मौजू पर वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, लुब्बे लबाब ये है कि सनती तौर पर दुनिया में सबसे आगे रहने के साथ साथ ज़ाहिर है चीन को अपनी फूड सिक्योरिटी भी अजीज़ है और इसको बरकरार रखने के लिए पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत और बिजली की पैदावार चीन के लिए इंतहाई ज़रूरी है। इसलिए आज चीन की वाटर स्टोरेज कैपेसिटी तकरीबन 1 ट्रिलियन यानी 1000 अरब क्यूबिक मीटर्स तक पहुंच चुकी है, जो पाकिस्तान के 16 बिलियन क्यूबिक मीटर स्टोरेज कैपेसिटी से 60 गुना ज़्यादा है, जबकि चीन की आबादी पाकिस्तान से तकरीबन 6 गुना ज़्यादा है। इतनी बड़ी मिकदार में पानी ज़ख़ीरा किए बगैर चीन अपनी एग्रीकल्चर लैंड को सैराब ही नहीं कर सकता, ना ही शहरी आबादी के लिए पानी की मसलसल फराहमी यकीनी बनाई जा सकती है। चीन के ये डैम ना सिर्फ बारिश के पानी को रोक कर मुस्तकबिल के लिए महफूज करते हैं, बल्कि खुश्क साली, मौसमी तब्दीली और दरियाओं के गैर मुतवाज़न बहाव के बावजूद मुल्क के लिए एक मजबूत बैकअप सिस्टम फराहम करते हैं। चीन की इतनी बड़ी तादाद में डैम्स तामीर करने की एक और वजह चीन के लिए दरियाओं में आने वाले तबाहकुन सैलाब भी हैं। चीन दुनिया के उन ममालिक में शुमार होता है जहां सदियों से बड़े बड़े सैलाब आते रहते हैं, जो न सिर्फ फसलें तबाह करते हैं बल्कि इंसानी जानों के ज़िया का बायस भी बनते हैं। सबसे ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल येलो रिवर और यंगज़ी रिवर के किनारों पर हमेशा से बनती चली आ रही है, जहाँ बारिश के मौसम में पानी की सतह अचानक कई गुना बढ़ जाती थी। येलो रिवर को इसलिए तारीख में चाइना सौरों तक कहा जाता है क्योंकि इसमें आने वाले सैलाबों ने लाखों लोगों को लुक़्मा अजल बनाया है। 1931 के यंगज़ी फ्लड की वजह से 37 लाख लोग बराह रास्त या बिलवास्ता तौर पर इस सैलाब की वजह से जान से गए थे। गुज़िश्ता चंद दहाइयों में चीन में बारिश के पैटर्न्स में भी गैर यकीनी तब्दीलियाँ हुई हैं। कभी एक इलाके में बहुत ज़्यादा बारिश होती है जिससे अचानक सैलाब आ जाते हैं और कभी दूसरे इलाके मुकम्मल खुश्क साली का शिकार हो जाते हैं। ऐसी सूरत हाल में डैम चीन के लिए सिर्फ एक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बल्कि नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट सिस्टम का भी लाजमी जुज़्व है। चीन की 1 ट्रिलियन क्यूबिक मीटर्स वाटर स्टोरेज कैपेसिटी में से तकरीबन 185 अरब क्यूबिक मीटर कैपेसिटी फ्लड कंट्रोल करने के लिए है। डैम्स की तामीर चीन के लिए सिर्फ बिजली या पानी के स्टोरेज के अलावा इसकी तकनीकी सलाहियतों का इजहार कौमी वक़ार की अलामत भी है। चीन फासले, जगराफिया या मौसम से कभी मुतासिर नहीं होता, चाहे हज़ारों मीटर बुलंद पहाड़ों में सुरंगें बनाना हो या दरियाओं को मोड़कर रिजर्वायर बनाने हों। चाइनीज़ इंजीनियर्स के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं रहा, इसीलिए चीन का बड़े प्रोजेक्ट शुरू करने और उन्हें मुकम्मल करने का रिकॉर्ड दुनिया भर में सबसे बेहतरीन है। यहाँ तक कि अमेरिका भी इस मामले में चीन का मुकाबला नहीं कर सकता। दोस्तों, साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया के ज़्यादातर दरियाओं का आगाज़ भी चीन के जनूबी रीजन तिब्बत से होता है, यानी चीन इन दरियाओं में अपस्ट्रीम पर वाक़ है। चीन पर आमतौर पर यह एतराज़ किया जाता है कि इन ट्रांस बाउंड्री दरियाओं पर डैम्स की तामीर चाइना डाउनस्ट्रीम ममालिक पर लेवरेज रखने के लिए भी करता है। बिलखसूस एशिया के तीसरे बड़े दरिया मेकोंग पर 10 से ज़ायद डैम्स चाइना ने बना रखे हैं। इससे डाउनस्ट्रीम ममालिक थाईलैंड, कंबोडिया और लाओस वगैरह में पानी का बहाव पूरी तरह मुतासिर होता है। जाहिर है जब भी कभी डाउनस्ट्रीम ममालिक का चीन के साथ कोई तनाज़ा हो तो वो मुज़ाकरात की टेबल में कंप्रोमाइज्ड पोजीशन में इस वजह से होते हैं। दोस्तों, चीन के डैम्स की ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें, और क्या आपके ख्याल में पाकिस्तान को भी मज़ीद बड़े डैम्स बनाने की ज़रूरत है? और अगर आपने बिग सोचो को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो हमें सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मालूमाती तहकीकाती वीडियोज़ आपको आइंदा भी मिलती रहें। शुक्रिया।